बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, मैं लाई हूँ अपने चैनल हिस्ट्री ऑफ इस्लाम में बहुत ही दिलचस्प और हैरान कुन सवालात। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: शैतान कितने सालों तक फरिश्तों के साथ रहा? जवाब: 80,000 साल तक। सवाल: नजीउल्लाह किस पैगंबर को कहा जाता है? जवाब: हजरत नूह अलैहिस्सलाम को। सवाल: किस फिकिया को मिस्र में इल्म हदीस की तालीम के लिए रवाना किया? जवाब: हज़रत नाफिर रज़ी अल्लाह अन्हु को मिस्र में इल्म हदीस की तालीम के लिए रवाना किया। सवाल: किस चीज़ को बुराइयों की माँ कहा जाता है? जवाब: शराब को बुराइयों की माँ कहा जाता है। सवाल: सबसे ज्यादा अरसा किसने खिलाफत की? जवाब: सबसे ज्यादा अरसा हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु ने खिलाफत की। सवाल: रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ज़वा तबूक के मौके पर किस चीज़ की अपील फरमाई? जवाब: रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ज़वा तबूक के मौके पर लोगों से जहाद फंड की अपील फरमाई। सवाल: अहादीस के मुताबिक दज्जाल की माँ कैसी होगी? जवाब: अहादीस के मुताबिक दज्जाल की माँ मोटी होगी। सवाल: मस्जिद नबवी की मेहराब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में नहीं थी, ये मेहराब बाद में किसके ज़माने में किसने तैयार कराई थी? जवाब: हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत खुलफ़ाए राशिदीन रज़ी अल्लाह अन्हों के ज़माने में मस्जिद नबवी की मेहराब ना थी। ये मेहराब सबसे पहले वलीद के ज़माने में हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने बनवाई थी। सवाल: इंसान का कौन सा अमल ऐसा है जो शैतान को गुस्सा दिलाता है? जवाब: इंसान का मिसवाक करना ऐसा अमल है जो शैतान को गुस्सा दिलाता है। सवाल: शैतान का असल नाम क्या है? जवाब: शैतान का असल नाम अज़ाज़िल है। सवाल: शैतान जमीन पर सबसे ज्यादा किस तरफ होते हैं? जवाब: शैतान जमीन पर सबसे ज्यादा मशरिक की तरफ होते हैं। सवाल: हजरत हवा के बतिन से कितने बच्चे पैदा हुए? जवाब: इब्ने जरीर तबरी ने कहा है कि हजरत हवा के बतिन से 40 बच्चे पैदा हुए और दूसरा कौल ये है कि 120 बच्चे पैदा हुए। सवाल: महमूद गजनवी किसका बेटा था? जवाब: महमूद गजनवी सुबुक्तगीन का बेटा था।
سوال: کیا دودھ نہ دینے والے جانور کی قربانی جائز ہے؟ جواب: جی ہاں، دودھ نہ دینے والے جانور کی قربانی جائز ہے۔ سوال: نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے پہلی نماز جمعہ کہاں پڑھائی؟ جواب: نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے پہلی نماز جمعہ بستی بنی سالم میں پڑھائی۔ سوال: قرآن پاک میں حضرت میکائیل علیہ السلام کا ذکر کتنی بار کیا ہے؟ جواب: قرآن پاک میں حضرت میکائیل علیہ السلام کا ذکر 1 مرتبہ آیا ہے۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام زمین پر کس دن اتارے گئے؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام زمین پر رات کے وقت اتارے گئے۔ سوال: اللہ پاک نے پوری کائنات، ساتوں زمین اور ساتوں آسمان اور جو کچھ ان میں ہے، یہ سب کا سب کل کتنے دنوں میں بنایا ہے؟ جواب: اللہ پاک نے پوری کائنات، ساتوں زمین اور ساتوں آسمان اور جو کچھ ان میں ہے، یہ سب کا سب 6 دن رات میں بنایا ہے۔ سوال: حضرت شیس علیہ السلام کے چہرے کے خد و خال کس نبی سے ملتے جلتے تھے؟ جواب: حضرت شیس علیہ السلام کے چہرے کے خد و خال حضرت آدم علیہ السلام سے ملتے جلتے تھے۔ سوال: کون سے صحابی کی آواز 10 میل دور تک سنائی دیتی تھی؟ جواب: حضرت عباس رضی اللہ عنہ کی آواز 10 میل دور تک سنائی دیتی تھی۔ سوال: ملک الموت ہر گھر میں روز کتنی بار آتا ہے؟ جواب: ملک الموت ہر گھر میں روز 5 بار آتا ہے۔ سوال: رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس سورت کے بارے میں فرمایا کہ اس نے مجھے بوڑھا کر دیا ہے؟ جواب: رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سورت ہود کے بارے میں فرمایا کہ اس نے مجھے بوڑھا کر دیا ہے۔ سوال: اس چیز کا نام بتائیں جو دھوپ میں پیدا ہو اور سائے میں مر جائے۔ جواب: پسینہ۔ سوال: وہ کون ہیں جنہوں نے دور دور تک اسلام کا جھنڈا لہرا دیا تھا؟ جواب: وہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ ہیں جنہوں نے 22 لاکھ مربع میل پر اسلام کا جھنڈا لہرایا تھا۔ سوال: ردیف کے لغوی معنی کیا ہیں؟ جواب: ردیف کے لغوی معنی گھڑ سوار کے پیچھے بیٹھنے والا ہے۔ سوال: حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم جو دیہات میں رہتی تھی، اصحاب الدیکہ پر ناپ تول کی کمی کے باعث کس قسم کا عذاب نازل ہوا؟
जवाब हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम जो देहात में रहती थी असहाबुल दीका पर नाप तोल की कमी के बायस इन पर अजाब नाजिल हुआ। सया अबर से इन पर आग बरसाई गई थी। सवाल हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने मामों की खिदमत 7 बरस तक करते रहे किस बात के लिए? जवाब अपनी मामूजात कज़न लिया से शादी के लिए हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने मामों की खिदमत 7 बरस तक करते रहे। सवाल हमद है उस रब की जिसने मेरी उम्मत में तुम जैसे आदमी को पैदा किया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये अल्फाज किन सहाबी के बारे में हैं? जवाब हज़रत सालिम रज़ी अल्लाह अन्हो के बारे में। सवाल कौन सी चीज़ पढ़ने से औलाद शर्मो हया वाली होती है? जवाब दुरूद पाक पढ़ने से औलाद शर्मो हया वाली होती है। सवाल कायद आज़म की शादी किस उम्र में हुई? जवाब 16 साल की उम्र में हुई। सवाल दुनिया में सबसे ज्यादा खाए जाने वाला फल कौन सा है? जवाब वो फल केला है। सवाल हज़रत सारा को हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की पैदाइश की खुशखबरी का तज़किरा कौन सी सूरत में है? जवाब हज़रत सारा को हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की पैदाइश की खुशखबरी का तज़किरा सूरत हूद आयत नंबर 71 में है। सवाल अल्लाह ताला के सिवा किसी और की कसम खाना कैसा है? जवाब अल्लाह ताला के सिवा किसी और की कसम खाना शिर्क है। सवाल गुनाह करने से इंसान के जिस्म का कौन सा हिस्सा काला हो जाता है? जवाब दिल गुनाह करने से काला हो जाता है। सवाल किस गज़वा में पहली बार ख़वातीन शामिल हुईं? जवाब गज़वा ओहद में पहली बार ख़वातीन शामिल हुईं। सवाल किस मशहूर इस्लामी मुफक्किर को मौल्लिम सानी कहते हैं? जवाब अल फराबी को मौल्लिम सानी कहते हैं। सवाल मिस्र की फतह का सहरा किसके सर है? जवाब मिस्र की फतह का सहरा उमर रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अल आस है। सवाल आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वज़ीर आसमान और ज़मीन में कौन कौन हैं? जवाब आसमान में जिब्राइल अलैहिस्सलाम और मिकाईल अलैहिस्सलाम वज़ीर हैं और ज़मीन पर हज़रत अबू बकर सद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु हैं। सवाल कौन से नबी की शादी जिन्नात की बेटी से हुई?
جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام کی شادی جنات کی بیٹی سے ہوئی۔ سوال: دودھ دینے والے جانوروں میں سب سے کم دودھ کون سا جانور دیتا ہے؟ جواب: دودھ دینے والے جانوروں میں سب سے کم دودھ ہاتھی دیتا ہے۔ سوال: بتائیں کہ کس جانور کا گوشت کھانے سے انسان ذہین ہوتا ہے؟ جواب: مچھلی کا گوشت کھانے سے انسان ذہین ہوتا ہے۔ سوال: العزیز کے معنی کیا ہیں؟ جواب: العزیز کے معنی عزت والی کتاب ہیں۔ سوال: جب مسلمانوں نے حبشہ کی طرف ہجرت کی تو وہاں کس کی حکومت تھی؟ جواب: جب مسلمانوں نے حبشہ کی طرف ہجرت کی تو وہاں نجاشی کی حکومت تھی۔ سوال: کس عمر میں انسان کے گناہ معاف ہونے لگتے ہیں؟ جواب: 100 سال کی عمر میں انسان کے گناہ معاف ہونے لگتے ہیں۔ سوال: کس عمل کو کرنے سے کھانے میں برکت نہیں ہوتی؟ جواب: زیادہ گرم کھانے میں برکت نہیں ہوتی۔ سوال: کون انسان جنت میں جانے کے بعد دنیا میں آنے کی خواہش کرے گا؟ جواب: شہید جنت میں جانے کے بعد دنیا میں آنے کی خواہش کرے گا۔ سوال: سب سے پہلے سر کے اگلے حصے کے بال کس کے گرے تھے؟ جواب: سب سے پہلے سر کے اگلے حصے کے بال حضرت آدم علیہ السلام کے گرے تھے۔ سوال: سبکتگین فوج میں کون سے عہدے پر فائز تھے؟ جواب: سبکتگین فوج میں جرنیل کے عہدے پر فائز تھے۔ سوال: آخری 4 صورتوں کے علاوہ اور کون سی صورت ہے جو کل سے شروع ہوتی ہے؟ جواب: آخری 4 صورتوں کے علاوہ صورت جن ہے جو کل سے شروع ہوتی ہے۔ سوال: حضرت صالح علیہ السلام کا نام سب سے زیادہ کس صورت میں آیا ہے؟ جواب: حضرت صالح علیہ السلام کا نام سب سے زیادہ سورۃ ہود میں آیا ہے۔ سوال: اہل جنت کا لباس سبز ہوگا یہ کس صورت میں بتایا ہے؟ جواب: اہل جنت کا لباس سبز ہوگا یہ سورۃ کہف میں بتایا ہے۔ سوال: وہ کون سا قرض ہے جسے لیتا کوئی ہے اور ادا کوئی اور کرتا ہے؟ جواب: زنا ایک قرض ہے جسے لیتا کوئی ہے ادا کوئی اور کرتا ہے۔
सवाल, ऐसी माजूरियां जिसमें रोज़ा ना रखने की इजाज़त है कितनी हैं? जवाब, ऐसी माजूरियां जिनमें रोज़ा ना रखने की इजाज़त है 10 हैं। सवाल, क़यामत से कितने साल पहले तमाम मुसलमानों की रूह कब्ज़ कर ली जाएगी? जवाब, क़यामत से 40 साल पहले तमाम मुसलमानों की रूह कब्ज़ कर ली जाएगी। सवाल, सबसे पहले किस चीज़ की पूजा की गई? जवाब, सबसे पहले वित नामी एक बुत की पूजा की गई। सवाल, किस नबी की शादी के लिए जन्नत से हूर लाई गई? जवाब, हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की शादी के लिए जन्नत से हूर लाई गई। सवाल, हदीस में कैसे सोने से मना फरमाया गया है? जवाब, रात या दिन के वक्त जब भी सोएं पेट के बल ना लेटें। फरमाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि ये तो जहन्नमियों का लेटना है। सवाल, घर में कौन सा परिंदा दफन करने से जादू असर नहीं करता? जवाब, जिस घर में हद हद दफन होता है वहाँ जादू असर अंदाज नहीं होता। सवाल, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु को नमाज की हालत में खंजर मारने वाले शख्स का नाम क्या था? जवाब, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु को नमाज की हालत में खंजर मारने वाले शख्स का नाम अब्बू लोलो फ़िरोज़ था। सवाल, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में किस सहाबी ने जमात करवाई? जवाब, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने जमात करवाई। सवाल, मुसलमानों के पहले बहरी बेड़े में कुल कितने जहाज़ शामिल थे? जवाब, मुसलमानों के पहले बहरी बेड़े में कुल 1000 जहाज़ शामिल थे। सवाल, हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन हैं? जवाब, हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह पाक के तमाम नबियों में प्यारे और महबूब नबी हैं और तमाम मखलूक़ात के नबी हैं। सवाल, पहले मुस्लिम मुफक्किर का नाम बताएं जिन्होंने सबसे पहले तारीख को साइंस का नाम दिया था। जवाब, इब्ने खल्दून ने सबसे पहले तारीख को साइंस का नाम दिया था। सवाल, कुरान की 7 मंजिलें किसने मुकर्रर की? जवाब, कुरान की 7 मंजिलें हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकर्रर की। सवाल, हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस अमल के मुतालिक फरमाया है कि इसके करने से मुसलमान जिना जैसे गुनाह कबीरा से बच जाता है? जवाब, हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह के अमल के मुतालिक फरमाया है कि इसके करने से मुसलमान जिना जैसे गुनाह कबीरा से बच जाता है।
سوال: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 5ویں زوجہ ہونے کا اعزاز کسے حاصل ہے؟ جواب: حضرت زینب رضی اللہ عنہا بنت خزیمہ رضی اللہ عنہ کو۔ سوال: خندق کی کھدائی کے دوران کیا چیز آ گئی تھی جسے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے توڑا؟ جواب: خندق کی کھدائی کے دوران چٹان کا ٹکڑا آ گیا تھا جسے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے توڑا۔ سوال: دوسری وحی میں اللہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کس لقب سے مخاطب کیا ہے؟ جواب: دوسری وحی میں اللہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مدثر کے لقب سے مخاطب کیا ہے۔ سوال: پیشاب کے بعد کیا کرنے سے عذاب قبر نہیں ہوگا؟ جواب: پیشاب کرنے کے بعد طہارت سے غفلت برتنے سے عذاب قبر ہوتا ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قبر میں زیادہ تر عذاب پیشاب کے معاملے میں ہوتا ہے، لہٰذا اس سے احتیاط کرو۔ سوال: سعودی عرب کی زمین سب سے زیادہ کس ملک سے لگتی ہے؟ جواب: سعودی عرب کی زمین سب سے زیادہ ملک یمن سے لگتی ہے۔ سوال: کس پیغمبر نے اپنے ماموں کی 4 بیٹیوں سے شادی کی تھی؟ جواب: حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے ماموں کی 4 بیٹیوں سے شادی کی تھی۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ وہ اللہ کے کون سے پیارے نبی ہیں جنہوں نے سب سے پہلے اما بعد کہا؟ جواب: حضرت داؤد علیہ السلام نے سب سے پہلے اما بعد کہا۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام سے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو کہاں بسایا تھا؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام سے 8000 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو آسمان میں بسایا تھا۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے اللہ تعالیٰ نے جنوں کو کہاں بسایا تھا؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام سے 8000 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے جنوں کو زمین پر بسایا تھا۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔